अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदा आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन आज जो इमरान खान के खिलाफ वारदात डाली गई है, आप यकीन करें आज जज साहब भी शर्मिंदा हुए, आज अदालत भी शर्मिंदा हुई, आज साफी भी शर्मिंदा हुए। अदालत के अंदर हर शख्स खड़ा आज शर्मिंदा था। इमरान खान ने इस निजाम को लीरो लीर कर दिया है, और इस निजाम का जो असल चेहरा है, जो भयानक चेहरा है, जो बदबूदार चेहरा है, वो अब इस पूरे मुआशरे में बदबू फैला रहा है, और ये बदबू कंट्रोल नहीं हो रही, ये बदबू अब रोकी नहीं जा रही। इमरान खान के खिलाफ खबर मानिका का मुलाजिम आज लतीफ ने भी जाकर स्टेटमेंट दे दी है। लतीफ जो बचपन में नंगी फिल्में देखता रहा, झाड़ियों में बैठकर, किसी दरख्त के नीचे बैठकर, दीवार के पीछे छुप के, या फिर कहीं बैठकर छुप के फिल्में देखता रहा, वो सारी नंगी फिल्मों की कहानी उसने जाकर जज साहब को सुना दी और अदालत में सुना दी है। लतीफ पकड़ा गया। बेसिकली लतीफ की जो असल कहानी थी वो सारी सामने आ गई है। चूंकि एक गाड़ी आई, काली गाड़ी थी, काले शीशे थे, और उसकी जो नंबर प्लेट थी, अब नंबर प्लेट से ये लतीफ पकड़ा गया है। नंबर प्लेट आपको दिखाते, गाड़ी भी दिखाते, आपको सारा मामला समझ आ जाएगा। लेकिन उससे पहले एक लतीफा याद आता है। अक्सर कहा जाता है कि जब जंग अजीम दोम हुई, यानी सेकंड वर्ल्ड वॉर हुई, तो उस वक्त मलिका बरतानिया ने यह ऐलान किया कि जनाब बड़े शहर से, यानी पाक व हिंद से, हर घर से एक एक बंदा जंग लड़ेगा, और हर घर में से एक एक बंदा जंग के अंदर शामिल होगा। उस दौरान एक मिरासी टोल मार रहा था, और टोल भी जाते जनाब जो हुकाम थे सरकारी, उसके पास पहुंचे और कहा कि मलिका बरतानिया का यह ऐलान हो गया है कि हर घर से एक बंदा जंग के लिए जाएगा, तो लिहाजा अब मिरासियों में से कौन सा बंदा है जो जाकर जंग लड़ेगा। इसके ऊपर मिरासी ने अपना टोल साइड पर छोड़ा, और उसने कहा कि मलिका बरतानिया को जाकर कह दो कि अगर बात मिरासियों तक आ गई है कि मिरासियों ने जंग लड़नी है, तो बेहतर है जाकर सुलह कर ले। तो बात अगर खबर मानिका के मुलाजिम तक आ गई है, और अगर बात यह आ गई खबर मानिका के जो मुलाजिम है वो अदालत में जाकर ये स्टेटमेंट दे रहा है कि खबर मानिका मुझे भेजता था कि अंदर जाकर देखें बुशरा बीबी और इमरान खान क्या कर रहे हैं। वो कहता था मैं दरवाजा खोलकर जाता था, अंदर जाकर देखता था दोनों के जिस्मों के ऊपर कपड़े नहीं है, और ये कुछ ना कुछ कर रहे हैं, ये कर रहे हैं। बहरहाल जो जो उसने कहा है, मैं अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहूंगा, वो कर रहे हैं। वो कहता है खान मुझे गालियां देकर बाहर निकाल देता था। जज साहब ने पूछा कि खबर मानिका साहब आपको अंदर भेजते थे कि आप अंदर जाकर कमरे में बैठे? वो कहता है नहीं, खबर मानिका साहब मुझे भेजते थे कि लतीफ जाकर कमरे में देख के आओ ये क्या कर रहे हैं। तो लतीफ अंदर कमरे में जो देखकर जाता था, क्या वो खबर मानिका को बाहर जाकर बताता नहीं था? अगर बताता था तो खबर मानिका टांग पे टांग रख के कैसे बैठ सकता है कि उसकी बीवी अंदर क्या कर रही है? फिर साफी सवाल ये पूछ रहे हैं कि क्या इमरान खान बार बार उसे गालियां देकर दरवाजे से बाहर निकालता था, तो इमरान खान कुंडी नहीं लगाता था, दरवाजा लॉक नहीं कर सकता था? कम से कम दरवाजे के पीछे कुर्सी या दो तीन तफे मारता लतीफ को, क्या लतीफ अंदर ना? यानी क्या मोहजरा है? ये किस लेवल की पस्ती है, ये किस लेवल की गिरावट है? जब यकीन माने वो मिरासी ने ठीक कहा था टोल साइड पे छोड़ के कि अगर बात मिरासियों तक आ गई है तो बेहतर है उसके साथ सुलह कर लें, बेहतर है वो दूसरी जो आलमी जंग है वो लड़े ही ना, सुलह कर लें। तो अगर बात लतीफ की स्टेटमेंट और लतीफ की वो जो नंगी फिल्म है वो आकर सुना रहा है, अगर उस तक आ गई है, अगर बात इस तरह से चलानी है कि खबर मोनिका अंदर भेजता था और अंदर ये सारे मामला चल रहे थे, अगर बात इस तरह से चलानी है तो बेहतर यह है कि अडाला जेल के दरवाजे खोलें, रेड कारपेट बिछाएं, झुक कर उसे सलूट मारें और उसे कहेंगे तू एक आजाद शहरी है। तो बाहर भी आजाद था, तो अंदर भी आजाद है। हम बाहर भी नंगे थे, हम अंदर भी नंगे। हम पहले भी बेनजीर के खिलाफ यही कुछ करते रहे, उसकी जाली तस्वीरें, हम नंगी तस्वीरें जहां से नीचे फेंकते रहे। हम पहले भी इस मुल्क के अंदर खवातीन को इस्तेमाल करते रहे। हमारा ये काम ये है कि औरतों के कपड़े उतार देना है। किसी की चैट लीक कर दी, किसी की वीडियो लीक कर दी, किसी की तस्वीर लीक कर दी। हम इसी तरह से ये मुआशरा सारी जिंदगी औरतों को इस्तेमाल करता हुआ आया है। ये मुआशरा औरतों की टांगों से ऊपर गया ही नहीं है, ये उधर ही बैठा हुआ है, ये उधर तक ही चल सकता है। और आज भी पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर को हम सब के सामने टारगेट किया जा रहा है। एक मुलाजिम की स्टेटमेंट, और मुलाजिम वो के जो तनख्वाह लेता था और रोटी जो खाता था पेट में, वो बुशरा बीबी के पैसों से खाता था। आज वो इस कदर मजबूर कर दिया गया है कि जनाब वो जाकर इस तरह की नंगी फिल्म और नंगी स्टेटमेंट सुना रहा है, और इसके ऊपर कहा जा रहा है कि इमरान खान के खिलाफ केस सच्चा है। आप खुद अंदाजा लगा ले पस्ती का, अंदाजा लगा ले गिरावट का। अब खबर, ये जो मुलाजिम है खबर मानिका का लतीफ, अब ये जिस गाड़ी के अंदर आया है, ये गाड़ी आप देखें काली गाड़ी है, शीशे काले, गाड़ी पूरी काली, बहुत महंगी गाड़ी है। यानी मैंने ऐसी गाड़ी, हम खाली इस गाड़ी के साथ खड़े होकर तस्वीर लेते हैं, रैलिंग की तो औकात वैसे भी नहीं है। और इस गाड़ी के बारे में बताया जाए, ये कोरोला एटलस है, और इसकी कीमत को 60 से 65 लाख रुपए है। यानी 6-7 मिलियन की ये गाड़ी है जिसमें लतीफ बैठकर आया, जो अंदर जाकर देखता था। अब ये जो गाड़ी, इसका नंबर है, ये है BRQ548। जब इसे आप ऑनलाइन सर्च करते हैं तो आपको पता चलता है कि ये जाली नंबर प्लेट है, क्योंकि ये जो नंबर प्लेट है ये सुजुकी अल्टो की इसके ऊपर लगाई गई है। तो इसका मतलब यह है कि लतीफ को जिस गाड़ी में लाया गया ये गाड़ी जाली है। इसका मतलब है नंबर प्लेट भी जाली है। इसका मतलब है लतीफ की स्टेटमेंट भी जाली है। इसका मतलब है कोई जालो जाल हुआ पड़ा है, किसी को मसला है और उसने जाली तरीके से सारी चीजों को, मैं उसे पता है मीडिया खरीदा हुआ है, और पता है टेलीविजन बात नहीं करेगा, उसे पता है सोशल मीडिया पर भी साफी बात करने से डरते हैं, अगर कोई ज्यादा बोलेगा उसकी जुबान बंद कर देंगे, खामोश हो जाए, तफे जफे मार देंगे, केसेस बना देंगे, एफआईआर करवा देंगे, बात खत्म हो जाएगी। कौन पाकिस्तान के अंदर कौन यानी यहां पर सेफ महसूस कर रहा है इस वक्त बात करेगा? तो बात बड़ी क्लियर है। लेकिन लतीफ की नंबर प्लेट से यह पकड़ा गया कि जनाब ये जो नंबर प्लेट है इसके अंदर बहुत सारी गड़बड़ है, और वो सारी चीजें अब खुलकर सामने आ गई हैं। अब रोला इसलिए है, ये मसला सबसे ज्यादा इसलिए भी पड़ा हुआ है कि ये सिर्फ मामला
اب عمران خان اور سائفر تک یا سیکرٹ ٹرائل تک نہیں رہا، بلکہ ڈونلڈ لو جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا، جس نے پاکستان کو دھمکی دی ہے، اس ڈونلڈ لو بھی اب گلوبل خبر بن گیا ہے۔ اب بین الاقوامی جو خبریں ہیں اس میں وہ ڈونلڈ لو کا لکھ رہی ہیں اور ڈونلڈ لو سے پوچھ رہی ہیں کہ جناب تم نے یہ کیا جا کر وہاں پر تنتری کی ہوئی ہے پاکستان میں، اس کے بارے میں آ کر وضاحت کرو، دنیا پڑھ رہی ہے، دنیا دیکھ رہی ہے کہ مقبول ترین لیڈر گرفتار ہے اور وہ بار بار ڈونلڈ لو کا نام رہ رہا ہے، یہ معاملہ کیا ہے؟ یہ ڈونلڈ لو کیا کر بیٹھا ہے؟ یہ امریکن ادارے کیا کرتے رہے؟ یہ امریکہ کی کون سی پالیسی ہے؟ یہ امریکہ کس طرح سے ریجیم چینج کرتا رہا ہے دنیا بھر میں؟ اور وائس آف امریکہ نے باقاعدہ سے ڈونلڈ لو کے اوپر سٹوری چلائی ہے، اور بی بی سی، یعنی دنیا اس وقت ڈونلڈ لو کر رہی ہے، اور ڈونلڈ لو کو اب چھپنا مشکل ہو گیا، کیونکہ عمران خان کہتا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کو بھی بلائیں اور ڈونلڈ لو کے اوپر تو میں امریکہ میں جا کر کیس کروں گا، یہ معاملہ وہاں پر ختم نہیں ہوگا۔ تو جو لطیف کی سٹیٹمنٹ ہے وہ اپنی جگہ چل رہی ہے، بٹ وہ اندر بھی بیٹھ کر لڑ رہا ہے، وہ باہر بھی تھا، ان سے لڑ رہا تھا، وہ اندر بھی شیر تھا، وہ باہر بھی شیر تھا، وہ اندر بھی شیر ہے، اور وہ کھڑا ہے اور وہ لڑ رہا ہے، اور یہ نظام اور زیادہ ننگا ہوا جا رہا ہے۔ اب ایک اور خبر ہے، ایک تو پہلے آپ بری خبر سن لیں۔ بری خبر یہ ہے کہ بجلی کے بلز آلریڈی جو کڑمس نکل گیا کشمیر میں، تو لوگوں نے بل نہیں دیے، لیکن پاکستان میں ظاہر ہے لوگوں نے اپنی بچیوں کی بالیاں بیچی ہیں۔ بجلی 3 روپے 7 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی ہے، یعنی بھرکس نکال دیں، یعنی یہ ہے کہ نچوڑ دیں یار، غریب کی گردن پکڑ کر اسے نچوڑ دیں، یعنی اس کا خون بھی بیچ کر نیشنل کٹی میں جمع کریں اور جتنا ہو سکتا ہے اسے دبائیں، جتنا ہو سکتا ہے دبائیں۔ اور ذات کیا بیان کی، نگران حکومت ہے، نگران سیٹ اپ ہے، اس کے پیچھے جناب ووٹ بینک نہیں ہے، یہ عوامی نمائندے نہیں ہے، کوئی عوامی نمائندے نہیں ہوتے یہاں پر، انتخابات چھینے جاتے ہیں، اور جو عوامی نمائندے ہوتے ہیں وہ وڈیرے ہوتے ہیں، اور وہ جو عوامی نمائندے ہوتے ہیں وہ یہاں پر گردن پہ ٹانگ رکھ دیتے ہیں۔ لہٰذا یہ ایک وضاحت بیان کی جاتی ہے، لیکن سچی بات یہ ہے کہ ہمیشہ سے نچوڑا گیا ہے۔ بین الاقوامی جو بیرل کی پرائسز ہیں وہ تیل کی پرائسز ہیں وہ بالکل نیچے آئی ہوئی ہیں، لیکن پاکستان میں تیل ڈالتے ہوئے آپ کو شرم آتی ہے، کیونکہ آپ افورڈ ہی نہیں کر سکتے، یہ حالت ہوئی پڑی ہے، اور اب بجلی کی پرائسز بھی باقاعدہ سے بڑھا دی گئی ہیں۔ ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ اکبر بابر جسے عمران خان صاحب نے 2011-12 میں لات مار کر پارٹی سے باہر کیا تھا، انہوں نے جناب پی ٹی آئی کی انٹرا پارٹی انتخابات کو چیلنج کر دیا۔ یعنی مسئلہ گیم ساری یہ ہے کہ بلہ تحریک انصاف سے چھیننا ہے۔ تحریک انصاف کا جو بنیادی طور پر جو انتخابی نشان ہے بیٹ سے بڑا مسئلہ ہے، چونکہ بیٹ چلتا ہے تو بیٹ عمران خان سے چھیننا ہے۔ چونکہ اگر بیٹ موجود رہا تو پھر یعنی ایک سروے آیا ہے، اور ڈاکٹر محیط پیر زادہ صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا ہے اپنی ویڈیو میں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ود ان گورنمنٹ کروایا گیا ہے، یعنی حکومت کے اندر کروایا گیا، سرکاری طور پر کروایا گیا ہے، اور اس کے مطابق اگر 50 سے 60% بھی انتخابات شفاف ہو جاتے ہیں، اونلی 60 and 70% تو 2/3 خان لے کر جائے گا، یعنی 2/3 لے کر جائے گا اگر 60% انتخابات یا 50% صاف شفاف ہوتے ہیں۔ اگر انتخابات فل صاف شفاف ہو جاتے ہیں تو 3/3 یعنی میسو کلین سویپ، یعنی وہ پولیٹیکل کلاس کو دفن کر دیتا ہے، انتخابات میں سیاست میں دفن کر دے گا لوگوں کو اگر اسے فری گراؤنڈ مل گیا اور فری اینڈ فیئر انتخابات ہوتے ہیں۔ لیکن 50% بھی ہوتے ہیں تو 2/3 میجورٹی عمران خان لے کر جا رہا ہے۔ اب اس کے لیے ضروری ہے بلہ چھینا جائے، بلہ خان سے چھیننے کی کوشش کی جائے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان ایک ٹویٹ کروا دے گا اور جس بھی بندے کا نام لے گا لوگ اسے ووٹ تو ڈالیں گے، لیکن پاکستان کے اندر پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، لیکن پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ جذباتی ہیں، سوچتے نہیں ہیں، تو بلے کے پیچھے جائیں گے، لیکن بلہ نہیں ہوگا۔ اگر بلہ عمران خان کا نہیں ہوگا تو بلہ کسی اور کو دیا جائے گا، یا بلے کے پیچھے بھی 8-10 بندے کھڑے ہیں، جہانگیر خان ترین بھی ہیں، پرویز خٹک میں ہیں، سارے بلہ ڈھونڈ رہے ہیں، تو بلہ کسی اور کو دے کر یہ یعنی فائنل ہتھ کنڈا یہ ہو سکتا ہے کہ بلہ عمران خان سے چھینا جائے، اور ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید تحریک انصاف کو بلہ نہیں دیا جائے گا، کیونکہ جس طرح سے انٹرا پارٹی انتخابات تحریک انصاف کو مجبور کیے گئے، باندھ کر ان سے انٹرا پارٹی انتخابات کروائیں گے، عمران خان سے چیئرمین شپ چھینی گئی ہے، اس سے چیزیں بڑی کھل کر واضح ہیں کہ جناب عمران خان کو اب بیٹ انہوں نے نہیں دینا، اور اس کو باقاعدہ سے چیلنج کر دیا جی اکبر بابر نے۔ اس کے بعد ایک اور خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جناب الیکشن ملتوی کروانے کے حوالے سے 17 درخواستیں باقاعدہ سے ای سی پی میں شامل کروا دی گئی ہیں، 17 درخواستیں ڈال دی گئی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی سٹیٹمنٹ ہے کہ جناب 2 صوبے اس وقت سیکیورٹی رسک بن گئے، اب وہاں پر سیکیورٹی کے مسائل بہت زیادہ ہے، پھر فروری میں برف بھی پڑی ہوگی، ٹھنڈ ہوگی، تو ٹھنڈ میں بہت زیادہ مشکل ہے، سڑکیں جام ہو جائیں گی، کورا پڑ جائے گا، تو ہم کیسے انتخابات کی طرف جائیں گے؟ تو ایک طرف پیمرا یہ نوٹیفیکیشن جاری کر رہا ہے کہ انتخابات کے اوپر آپ نے بات نہیں کرنی، الیکشن جیسے بھی ہوں، الیکشن کے پروسیس کے اوپر یا کسی چیز کے اوپر آپ نے بات چیت نہیں کرنی، دوسری طرف دھڑا دھڑ لوگ اٹھ رہے ہیں اور لوگ جا کر باقاعدہ سے درخواستیں دے رہے ہیں ای سی پی میں، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، کہ الیکشنز کو ملتوی کروایا جائے۔ چونکہ obvious ہے کہ اگر اس وقت انتخابات ہوتے ہیں تو قیدی گیم لے جائے گا، اور اگر قیدی گیم لے گیا تو پھر یہ سب کے لیے بہت زیادہ وقتہ پڑ جائے گا، اور ساری چیزیں اسی کے گرد گھوم رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کے اوپر رحم کرے، پاکستان کے اداروں کے اوپر رحم کرے، پاکستانی عوام کے اوپر رحم کرے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔